अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। तो जी ख़वातीन व हज़रात, आप में से काफ़ी सारे लोग खुश होंगे कि भाई डकी भाई को जो है फाइनली 100 दिन की बाद जो है वो छोड़ दिया गया है। और आप में से काफ़ी सारे लोग गम में भी होंगे, क्योंकि ले भाई हमें पता है कि यार एक ऐसा यूट्यूबर जो कि क्या ही कंटेंट बनाता है, क्या ही, तो उस किस्म के अंदर जो है ना बहुत सारे लोग गुस्से भी होंगे। लेकिन चक्कर ये है कि भाई पाकिस्तान का जो कानून है ना, उस चीज की बड़ी जो है एक लैकनेस नजर आई है डकी भाई के केस के अंदर। पाकिस्तान का कानून क्या है कि भाई सिंपली तौर पे उठ के जो गुनहगार है उसको उठा के सजा दे दी जाए, और उठा के जो सजा देनी है वो ऐसे आम तौर पे नहीं देनी, सजा उसको तगड़ी किस्म की दी जाए ताकि वो एक इबरत बन सके। लेकिन डकी भाई के मामले के अंदर मैंने आपको जो चीज बताई कि भाई एक चीज जो सबसे बड़ी मुझे गलती लगी पाकिस्तान की गवर्नमेंट की तरफ से, वो ये थी कि भाई आपने सिर्फ और सिर्फ क्या रूल एक बंदे के लिए बनाया है, क्या सारी सजाएं आपने एक बंदे के लिए बनाई हैं, क्या आपके सिस्टम की सारी चीज एक बंदे के खिलाफ घूमती है। अब आपने देखो ना कि भाई डकी भाई के सीन क्या हो रहा है। डकी भाई के साथ जो है एक अफसर लेके जाता है, पैसे लेके जो है ना 10 करोड़ रुपए अकाउंट में डलवा रहा है, कभी 4 करोड़ रुपए मांग रहा है, कभी 3 करोड़ रुपए मांग रहा है। ये क्या है? आपका ये काम नहीं है, कानून का काम नहीं है कि कोर्ट फीस या फिर उसके अलावा जो भी ज्यादती अखराजात हैं उसके अलावा कोई भी पैसे लिए जाए। अब ज्यादती अखराजात मैं उसके नहीं कह रहा, मैं डकी भाई के कह रहा हूँ। ऐसा नहीं वो समझे कि भाई ज्यादती अखराजात जो है ना वो 10 करोड़ पे ज्यादती अखराजात के अंदर एडजस्ट करो, वो वाला सिस्टम नहीं है। पाकिस्तान का जो कानून है उसने क्या किया कि भाई कानून कुछ बड़े लोगों के हाथ में जो है घूमता फिरता है, तो बड़े लोगों ने जो है उसको पकड़ लिया और पकड़ के सिर्फ वो जो है ना डक्की को सजा सुना दी कि भाई इसको हम ये करा देंगे, इसको हम वो करा देंगे। भाई आपका जो रूल है ना वो रजब भट्ट के ऊपर भी अप्लाई होता है, आपका रूल नदीम नानी वाले के ऊपर भी अप्लाई होता है, आपका रूल अनस अली जैसे बड़े स्कैमर के ऊपर भी अप्लाई होता है, और भी काफी सारे स्कैमर्स हैं जिनको आपको रूल अप्लाई करने चाहिए था, आपने नहीं किया, उनको इजाजत दी, वो भाग गए बाहर, उनको इन्फॉर्मेशन आप ही के दफ्तर से मिली ना कि भाई हमारे खिलाफ ये सीन होने वाले हैं, वो भाग गए, आपने पकड़ लिया डकी को। अब वो तो बिग ब्रदर वो जो सिस्टम है वो तो मुझे समझ में नहीं आया, वो अलग ही चीज है, उसके अंदर मुझे काफी सारे पर्सपेक्टिव मिले, लेकिन मैं उस चीज को नहीं डिस्कस करूंगा यहाँ पे। लेकिन क्या सिस्टम है कि भाई पाकिस्तान का जो कानून है, पाकिस्तान का जो आइन है, उसको चाहिए कि भाई सबके लिए बराबरी रखे। अब क्या चक्कर है कि भाई बराबरी सबके लिए नहीं की गई, डक्की को उठा के फेंक दिया गया। भले उसने जो काम किया उसकी सजा बनती है, मैं उस चीज को जस्टिफाई नहीं करूंगा कि भाई उस बंदे ने लोगों के करोड़ों रुपए तो नहीं लाखों रुपए तो कम से कम जो है ना वो आग में झोंक दिए, और खुद अपनी जेब के अंदर प्रॉफिट रख के खुशी खुशी जो है ना प्रमोशन लगा के दे दागे 50 मिनट के व्लॉग के अंदर 2 मरतबा 3 मरतबा प्रमोशन। भाई मैं इसी से तो पैसे कमा रहा हूँ, मैं इसी से तो पैसे कमा रहा हूँ, इसी से तो पैसे कमा रहा हूँ। मसला ये है कि एक बड़े आदमी का बड़ा अच्छा कॉल है कि भाई एक तो ये पढ़े लिखे नहीं है, ऊपर से मेहनत भी नहीं करते। अब आप लोगों ने ऐसे जाहिलों को बैठा के यूट्यूबर बना दिया, पाकिस्तान का इतना बड़ा इन्फ्लुएंसर बना दिया है जिनको खत की कुछ नहीं पता कि भाई हमें किस चीज को फॉलो कर रहा है और किस चीज को नहीं करना। अब एक बंदा है ना, एक पढ़ा लिखा नहीं है, मानते हैं कि भाई पढ़ा लिखा नहीं है, डकी भाई पढ़ा लिखा है, मैं उसको नहीं कह रहा, एक बंदा पढ़ा लिखा नहीं है, उसको समझ में ही नहीं आ रहा कि यार ये मैं कहीं पे साइन कर रहा हूँ, किसी के साथ जो है ना प्रमोशन की मैं साइन कर रहा हूँ, तो मुझे नहीं पता कि इसके अंदर क्या लिखा हुआ है। वो पढ़ा लिखा बंदा है ना, उसके साथ क्या हुआ कि भाई उसने जब साइन किया उसको पता होना चाहिए ये चीज के इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस आने वाले टाइम के अंदर होंगे। लेकिन क्या किया गया कि भाई उसने साइन कर दिया, कॉन्सिक्वेंसेस देखे नहीं, पैसा देखा जेब के अंदर जा रहा है, बस खुशी खुशी डालते रहो डालते रहो डालते रहो, फंस गया तो फिर जो है ना फिर हड्डी में आ गई के कह रहा है कि भाई मेरे साथ ज्यादती हुई है। भाई आपके साथ ज्यादती नहीं हुई, जो लोग उनको शरीफ समझ रहे हैं, बैठ के डकी को शरीफ समझ रहे हैं, वो चीज आप जो है ना अपने अंदर से निकाल रहे हैं, क्योंकि लिए सिस्टम गलत है, सिस्टम ने जो रास्ते अख्तियार करे वो गलत है, डक्की भाई सही नहीं है, डक्की भाई भी गलत है। आपको ये चीज माननी पड़ेगी, और इस चीज की जस्टिफिकेशन अगर तो आप चाहते हैं तो आप खुद एनालाइज कर लें कि भाई डक्की भाई की वजह से कितने बंदों के साथ स्कैम हुआ, कितने बंदों ने अपना नुकसान करा, कितने बंदों ने जो है ना अपने पैसे कमाए, कितने बंदों ने अपने शादी के पैसे कमाए, किसी ने बाइक के पैसे गवाए। सारी चीजें जो है ना मिला मुलू के सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के लोगों का नुकसान हुआ है, पाकिस्तान के लोगों के अलावा किसी का नुकसान नहीं हुआ। आवाम जो है ना इनको अपना इन्फ्लुएंसर तो बना लेती है, लेकिन उनको ये नहीं पता होता कि भाई ये बंदा कहाँ से और कैसे उठ के आया है। आपने ये देखा उसने पैसे कमा लिए, उसने जो है ना लाखों रुपए वो कमा रहा है, कैसे कमा रहा है ये भी तो देखो ना मेरे भाई। क्या शरीयत उस चीज को जायज देती है, जायज करार देती है? नहीं देती। उसको फिर आप जो है ना बैठ के कहते हो यार इसने करोड़ों रुपए कमाए, हम भी यही रास्ता अख्तियार करेंगे, गेम खेलेंगे, बैठे बैठे पैसे कमाओ। आपकी भी गलती है,
آپ کے سسٹم کی بھی غلطی ہے، آپ کے سسٹم کی نہیں بولوں گا، پاکستان کے سسٹم کی غلطی ہے، اور ان جیسے انفلوئنسر کی بغیرتی ہے کہ وہ جو ہے عوام کے فائدے کو نہیں دیکھتے، عوام کو نہیں دیکھتے، صرف اور صرف اپنے پیسے سیدھے کرنے کے، جیب کے اندر گھسیڑنے کے لیے جو ہے وہ ساری سویدھا دیکھتے ہیں، اپنی ساری چیزوں کو دیکھتے ہیں۔ پاکستان کا جو مستقبل ہے وہ بیچارہ اسی چیز کے اندر پڑا ہوا ہے کہ بھائی کسی بھی طریقے سے جو ہے نا ہم کامیاب ہو جائے۔ جب وہ دیکھتے ہیں بیچارے کہ بھائی شارٹ وے لکھ رہا ہے، ڈکی بھائی جو کہہ رہا ہے کہ بھائی ادھر سے میں نے پیسے کمائے، کروڑوں روپے میں ادھر سے کما رہا ہوں، یہ دیکھو ایسے کما رہا ہوں، یہ دیکھو ویسے کما رہا ہوں، ٹریڈنگ سکھاؤں گا، یہ کروں گا، وہ کروں گا، وہ کہتے ہیں یار واقعی ایسے کیا ہے؟ تو پھر ان میں سے کچھ بچے نکلتے ہیں جو کہ زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہوتے اور زیادہ ریسرچ نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں بس ہمیں آسان راستہ مل جائے، کسی بھی طریقے سے تلاش کر لیں۔ وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ اٹھ کے آ کے اس میں پیسے لگانا شروع ہو جاتے ہیں۔ اب پیسے کہاں سے آئیں گے؟ پہلا سوال۔ پیسے آنے کا طریقہ یہی ہے کہ بھائی ماں باپ کو پہلے ننگا کرو، ماں باپ کو بولو بھائی ہمیں پیسے دو پہلے، ماں باپ سے پیسے نکالے جاتے ہیں، کوئی کچھ بیچ رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، کوئی کچھ چوری کر رہا ہے، کوئی کہاں کر رہا ہے، ایسے چیزیں کر کے جو ہے وہ پیسے نکال لیے جاتے ہیں۔ پیسے جا کے لگاتے ہیں تو وہ پیسے ڈوب جاتے ہیں۔ کیوں کے لیے بھائی ان جتنی بھی گیملنگ کی اپلیکیشنز ہیں اس کے اندر آپ کا ون پیورٹی جو ہے نا وہ صرف اور صرف تب تک ہوتا ہے جب تک آپ اپنے طرف سے خود کھیلتے ہو۔ جب وہ گیم آپ کو کھلانا شروع کر دیتا ہے نا تب آپ جو ہے نا ہارتے ہو اور اس کے بعد پھر جو ہے نا ذلیل ہوتے ہو۔ یہ بات نہیں ہے کہ بھائی ان گیملنگز وغیرہ کے اندر جو ہے بندہ جو ہے ہمیشہ ناکام ہوتا ہے۔ بندہ اگر تو صحیح ٹائم کے اوپر رکتا ہے تب اس کو جو ہے نا فائدہ ہوتا ہے، اگر تو وہ اس جوئے کے لت کے اندر پڑتا ہے نا وہ فارغ ہو جاتا ہے۔ جوئے کی لت ویسی جوا ویسی حرام ہے شریعت کے اندر، لیکن پاکستانی عوام کو تو چھوٹا راستہ چاہیے کہ اتنے ہی راستے کے اندر جو ہے نا کامیاب ہو جائیں، زندگی کے 2-3 سال کے اندر کامیابی آ جائے، پھر اس کے بعد بھاڑ میں جاؤ، حرام کے پیسے حلال کے پیسے ہمیں کوئی فکر نہیں ہے، ہم تو صرف اور صرف کامیاب ہو گئے، ہماری زندگی کے راستے نکل گئے، ہمارے پاس اچھی گاڑی آ گئی، ہمارے پاس اچھا گھر آ گیا، ہمارے پاس جو ہے نا ماں باپ کو گھمانے کے لیے اچھی سی جو ہے نا یہ جو پیسہ ہے نا، اس پیسے کے بارے میں آپ کو ایک چیز سمجھاتا ہوں، نہ یہ پیسہ آپ کے ساتھ رہے گا، نہ یہ پیسہ آپ کو آگے بڑھائے گا، کیونکہ لیے ہر کوئی جو ہے نا وہ آپ سے آگے ہے۔ آپ دنیا کے اندر کہیں بھی جاتے ہیں ایک بڑے مالدار آدمی سے دوسرا بڑا مالدار آدمی ہوتا ہی ہوتا ہے۔ آپ دنیا کے اندر کسی کی بھی نیٹ ورتھ جسٹیفائی نہیں کر سکتے، کسی کے بھی پیسے جسٹیفائی نہیں کر سکتے کہ اس کے پاس اتنے پیسے، کسی کو نہیں پتا۔ اوپر والوں کی جو گیم چل رہی ہے نا وہ 5-6 کروڑ لوگوں کی صرف وہی گیم ہے، اور وہ بھی ان کے پیسے ان کی جیب کے اندر نہیں ہے، وہ بھی پیسے جو ہے نا ان کی پوری دنیا کے اندر ناچ رہے ہیں۔ تو آپ یہ مت سوچو کہ بھائی میں جو ہے نا میرے کو پیسہ آنے دو، بس آنے دو، کسی بھی طریقے سے آ جائے، یہ دیکھو کس قسم سے آ رہا ہے، آنے والے ٹائم کے اندر اس کے کیا کانسیکوینسز ہوں گے۔ آپ کے جب حرام کمائی آپ کے بچوں کے پیٹ میں جاتی ہے نا تو یہ بات یاد رکھنا، بچہ کبھی بھی حلال کا نہیں ہوگا، وہ بچہ ویسے ہی ہوگا جیسے باپ ہے، جیسی ماں ہے۔ اس چیز کو سمجھنا پڑے گا۔ پاکستان کی عوام کو تجربہ میرے پاس تو زیادہ کچھ ہے نہیں، لیکن جو میں نے بڑوں سے بات سیکھی وہ یہ ہے کہ بھائی جلدی پیسہ کمانے کا بہت شوق ہے، چاہیے آپ لوگوں کو کہ بھائی جلدی پیسے کے پیچھے نہ بھاگیں، کائنڈلی طور پہ اپنے بچوں کو ان جیسے لوگوں سے بچائیں، اور اگر چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے کامیاب ہوں، کامیاب ایسا نہیں کہ بھائی مالدار تو آپ جتنی بھی کوشش کر لو، جتنے بھی بڑے بڑے لوگ ہیں آپ ان سے زیادہ امیر نہ بن سکتے ہو، نہ امبانی جتنی آپ بڑی شادی کر سکتے ہو، نہ امبانی جتنے جو ہے نا آپ خرچے کر سکتے ہو۔ امبانی کے بھی بڑے بڑے بیٹھے ہیں بھائی، امبانی سے بھی بڑے بڑے بیٹھے ہیں۔ آپ کو یہ چیز سمجھنی پڑے گی، پیسے کو اپنا خدا نہ بناؤ، خدا کو خدا بناؤ، پیسہ خود آپ کی جیب میں آئے گا۔